अस्सलाम वालेकुम। एबीपी इलाकाई खबरनामे के साथ मैं हूं कुरतुल चीमा। सबसे पहले हेडलाइंस। लाइव स्टॉक मुल्क की मईशत की तरक्की के लिए इंजन का किरदार अदा करता है। पंजाब में लाइव स्टॉक और डेयरी डेवलपमेंट के शोबे में इस्तेदाद मौजूद है। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार का लाइव स्टॉक और डेयरी डेवलपमेंट के फ़रोग़ के हवाले से इजलास से खिताब। कहा, लाइव स्टॉक शोबे की तरक्की से फॉर्म्स मौशी लिहाज से मजबूत होंगे। लाइव स्टॉक सेक्टर में रिसर्च और डेवलपमेंट पर बहुत तवज्जो देने की ज़रूरत है। कारोबारी तबके को सहूलियात की फ्राहमी हुकूमत की जिम्मेदारी है। मौशी सरगर्मियों के फ़रोग़ के लिए हर ज़रूरी इक़दाम किया जाएगा। वज़ीर सनअत और तजारत पंजाब की ब्रॉयलर फार्म्स एसोसिएशन के वफ़द से गुफ्तगू। कहा, आवाम को सस्ती प्रोटीन की फ्राहमी के लिए पोल्ट्री फार्म्स को हर मुमकिन ताउन फ्राहम किया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब का औलिया कराम की धरती की तकदीर बदलने के लिए इंकलाबी इक़दाम। कमिश्नर मुल्तान की सरबराही में इंफ्रास्ट्रक्चर की बेहतरी और तरक्याती मनसूबों की मॉनिटरिंग के लिए कमेटी तश्कील। कमिश्नर ने कहा, तजावज़ात माफिया की सरकूबी के लिए स्क्वाड तश्कील दे दिया गया। तजावज़ात ऑपरेशन, तरक्याती स्कीमों समेत तमाम महकमों की कारकर्दगी के बारे में इंस्पेक्शन कमेटी की जिम्मेदारी होगी। पंजाब फूड अथॉरिटी की मिलावट माफिया के खिलाफ कार्रवाइयां जारी। खुफिया टीम की इत्तला पर डायरेक्टर ऑपरेशन सताउल हक खोकर की जेर निगरानी जाली दूध बनाने वाली फैक्ट्री पर छापा मारा गया। मौके पर 3000 लीटर दूध का गाढ़ा महलूल 625 किलो खुश्क पाउडर तलब कर दिया गया। सफाई के नाकिस इंतजाम पर फैक्ट्री को सबमहर कर दिया गया। और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का फिल्मी दुनिया के सितारे दिलीप कुमार का पेशावर में हवाई मकान खरीदने का फैसला। घर की खरीदो फरोख्त पर सेक्शन 4 नाफिज कर दिया गया है। मामले खुसूसी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा कामरान बंगश कहते हैं, पहले मरहले में घर को खरीदने के लिए हुकूमत फंड मुहैया कर रही है, जबकि दूसरे मरहले में घर की मरम्मत और असली हालत में बहाली का काम होगा। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने कहा है कि लाइव स्टॉक मुल्क की मईशत की तरक्की के लिए इंजन का किरदार अदा करता है। पंजाब में लाइव स्टॉक और डेयरी डेवलपमेंट के शोबे में इस्तेदाद मौजूद है। लाइव स्टॉक और डेयरी डेवलपमेंट के फ़रोग़ के लिए किए गए इक़दामात का जायज़ा लेने के लिए मुनक़िदा इजलास की सदारत करते हुए वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने कहा कि लाइव स्टॉक शोबे की पायदार तरक्की से फॉर्म्स मौशी लिहाज से मजबूत होंगे, जबकि लाइव स्टॉक सेक्टर में रिसर्च और डेवलपमेंट पर बहुत तवज्जो देने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि दूध और गोश्त की ज़्यादा पैदावार हासिल करने के लिए जदीद तकनीक अपनाना होगी। पंजाब में लाइव स्टॉक फार्म्स को जदीद साइंटिफिक तरीक़ेकार से रोशनास कराया जाएगा। उस्मान बुज़दार ने लाइव स्टॉक और डेयरी डेवलपमेंट शोबे के फ़रोग़ के लिए खसूसी कमेटी तश्कील देने की हिदायत की। उन्होंने कहा कि खसूसी कमेटी 10 रोज़ में मुस्तकबिल का रोड मैप पेश करेगी। वज़ीर सनअत और तजारत पंजाब मियां असलम इकबाल ने कहा कि कारोबारी तबके को सहूलियात की फ्राहमी हुकूमत की जिम्मेदारी है। मौशी सरगर्मियों के फ़रोग़ के लिए हर ज़रूरी इक़दाम किया जाएगा। ब्रॉयलर फार्म्स एसोसिएशन पंजाब के चेयरमैन सरदार तजम्मुल हुसैन की क़यादत में वफ़द से मुलाकात के दौरान गुफ्तगू करते हुए मियां असलम इकबाल ने कहा कि पोल्ट्री फीड का रेट बढ़ने का मैकेनिज़्म होना चाहिए। फीड के अज्जा बैग पर दर्ज हों। आवाम को सस्ती प्रोटीन की फ्राहमी के लिए पोल्ट्री फार्म्स को हर मुमकिन ताउन फ्राहम किया जाएगा, जबकि पोल्ट्री फार्म्स के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल किए जाएंगे। मुलाकात में वफ़द ने पोल्ट्री फार्म्स को दरपेश मसाइल से आगाह किया। वफ़द ने मुतालबा किया कि पैदावारी लागत बढ़ने और कोरोना के बायस पोल्ट्री फार्म्स को नुकसान के बायस हुकूमत फार्म्स को रिलीफ दे, जिस पर सूबाई वज़ीर ने पोल्ट्री फार्म्स के मसाइल के हल के लिए मुतल्लिका हुकाम को हिदायत भी दी। उन्होंने कहा कि पोल्ट्री फीड के अज्जा की तस्दीक के लिए फीडबैक लेबॉर्ट्री से चेक कराए जाएंगे। खबर शामिल करें मुल्तान से, जहां वज़ीर आला पंजाब ने औलिया कराम की धरती की तकदीर बदलने के लिए इंकलाबी इक़दाम करते हुए शहर की तामीर और तरक्की के लिए तमाम सियासी इंतज़ामी क़यादत को एक प्लेटफॉर्म मुहैया कर दिया है। कमिश्नर जावेद अख्तर महमूद की सरबराही में इंफ्रास्ट्रक्चर की बेहतरी और तरक्याती मनसूबों की मॉनिटरिंग के लिए खसूसी कमेटी तश्कील दे दी गई है। सियासी क़यादत, पुलिस और इंतज़ामिया के आला अफसरान और पर मुश्तमिल अपनी नौयत की मुनफरिद कमेटी को तमाम मसाइल हल करने का टास्क दे दिया है। तजावज़ात ऑपरेशन, तरक्याती स्कीमों समेत तमाम महकमों की कारकर्दगी के बारे में इंस्पेक्शन भी कमेटी के मैंडेट में शामिल है। कमिश्नर जावेद अख्तर महमूद ने कहा कि तजावज़ात माफिया की सरकूबी के लिए मुतल्लिका महकमों का मुश्तरका स्क्वाड तश्कील दे दिया गया है। तजावज़ात माफिया की हौसला शिकनी के लिए जब्त शुदा सामान भारी जुर्माना अदा करने तक वापस नहीं होगा। अमल दरामद कमेटी ने अहम मकामात और शाहराहों पर फौरी स्ट्रीट लाइट्स लगाने का भी फैसला कर दिया है।
جاوید اختر محمود نے ہدایت کی کہ بغیر اجازت گزشتہ 3 ماہ میں روڈ کٹ لگانے والے عناصر کے خلاف مقدمات درج کرائے جائیں گے۔ ڈپٹی کمشنر عامر خٹک نے واسا کی ریکوری 100% کرنے کے لیے نجی سیکٹر کو سونپنے کی تجویز دی۔ انہوں نے کہا کہ واسا کی جانب سے وصول کی جانے والی ریکوری کا عمل شفاف نہیں ہے۔ شہر کی مثالی صفائی کے لیے ویسٹ مینجمنٹ کمپنی استعداد کار میں اضافہ کر رہے ہیں اور کمپنی کو نئی مشینری اور ورکرز بھرتی کرنے کے لیے اقدام کر رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے معاون خصوصی برائے اطلاعات کامران بنگش نے کہا ہے کہ خیبر پختونخوا حکومت فلمی دنیا کے ستارے دلیپ کمار کا گھر خریدنے کا عزم رکھتی ہے اور اس مد میں گھر کی خرید و فروخت پر سیکشن 4 نافذ کر دیا گیا ہے۔ کامران بنگش نے کہا کہ پہلے مرحلے میں گھر کو خریدا جائے گا جس کے لیے حکومت فنڈ مہیا کر رہی ہے، جبکہ دوسرے مرحلے میں گھر کی مرمت اور اس کی اصلی حالت میں بحالی کا کام ہوگا اور پشاور بحالی پلان کے تحت گھر کو میوزیم میں تبدیل کر دیا جائے گا۔ بحرانی انسٹی ٹیوٹ آف سائنسز بورے والا اور ریسکیو 112 کے اشتراک سے ایرڈ یونیورسٹی بورے والا میں تباہ کاریوں کے خصوصی دن کے حوالے سے ایک سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ سیمینار کے بارے میں بتا رہے ہیں رپورٹر اصغر علی جاوید اپنی اس رپورٹ میں۔ حادثات میں ہونے والی تباہ کاریوں اور حادثات کے دوران ریسکیو خدمات کے حوالے سے ایرڈ ایگریکلچر یونیورسٹی کے کیمپس میں منعقدہ سیمینار میں یونیورسٹی کے رضاکار طلباء اور ریسکیو کے جوانوں نے قدرتی آفات یا حادثے کی صورت میں فوری سروس مہیا کرنے کے حوالے سے اپنی رضاکارانہ خدمت پر مبنی خاکہ پیش کیا، جبکہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے اسسٹنٹ کمشنر کامران رشید ڈوگر، بریگیڈیئر سید عامر ہاشمی، ڈائریکٹر بحرانی یونیورسٹی سائیوال ڈاکٹر محمد عظیم اور دیگر مقررین نے ریسکیو 1122 کی قومی اور رضاکارانہ خدمات کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ جو بھی کمیونٹی کسی بھی سانحے پر اپنی مدد آپ نہ کر سکے وہ سب سے بڑا سانحہ ہے۔ دوسروں کی زندگیاں بچانے کے لیے اپنی زندگیوں کی قربانی دینے والے ہمارا فخر ہیں۔ 8 اکتوبر 2005 کے زلزلہ میں ریسکیو کے جوانوں نے اپنی جان پر کھیلتے ہوئے جس طرح اپنی خدمات پیش کر کے قیمتی انسانی جانیں بچائیں وہ تاریخ میں سنہری حروف سے لکھی جائیں گی۔ تقریب کے اختتام پر مہمان شخصیات، مختلف شعبہ زندگی کے نمائندہ افراد اور ریسکیو اہلکاروں کی خدمات کے اعتراف میں آزادی شیلڈ بھی تقسیم کی گئی۔ ٹیم کے ساتھ اصغر علی جاوید، APP نیوز بورے والا۔ آج کا دن ورلڈ کپاس ڈے کے طور پر منایا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں سینٹرل کاٹن ریسرچ انسٹی ٹیوٹ ملتان میں تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں سیکرٹری زراعت ساؤتھ پنجاب ثاقب علی عطیل اور ڈائریکٹر CCRI ڈاکٹر زاہد محمود اور میاں نواز شریف یونیورسٹی کے وائس چانسلر ڈاکٹر آصف علی، BCI ڈاکٹر شفیق اور صدر کسان اتحاد خالد کھوکھر اور صدر PCGA ڈاکٹر اور دیگر اسٹیک ہولڈرز نے شرکت کی۔ تقریب کے آغاز پر ورلڈ کپاس ڈے کے حوالے سے ریلی بھی نکالی گئی۔ خبر شامل کریں مظفر گڑھ سے، جہاں پنجاب فوڈ اتھارٹی کے ملاوٹ مافیا کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ خفیہ ٹیم کی اطلاع پر ڈائریکٹر آپریشن عطاء الحق کھوکھر کی زیر نگرانی جعلی دودھ بنانے والی فیکٹری پر چھاپہ مارا گیا۔ سیفٹی ٹیموں نے موقع پر 3000 لیٹر دودھ کا گاڑھا محلول 625 کلو خشک پاؤڈر طلب کر دیا ہے۔ صفائی کے ناقص انتظام کی وجہ سے دودھ تیار کرنے والی جگہ میں گندگی حشرات کی موجودگی بھی پائی گئی تھی۔ ملک پروسیسنگ یونٹ سے خشک دودھ پاؤڈر دودھ کے گاڑھے محلول کے نمونے لیتے ہوئے موقع پر سب مہر کر دیا گیا۔ DG فوڈ اتھارٹی نے بتایا کہ پنجاب حکومت عوام تک ملاوٹ سے پاک خوراک کی فراہمی کے لیے فوڈ سیفٹی ٹیمز کو جدید آلات فراہم کر رہی ہے اور تمام اضلاع کے داخلی خارجی راستوں پر چیکنگ کے لیے موبائل ملک لیبارٹریز میں ڈیری سیفٹی ٹیموں کو بھی تعینات کیا جا رہا ہے۔ خبر شامل کریں مظفر گڑھ سے، جہاں پولیس مقابلے میں ڈاکوؤں کی فائرنگ سے پولیس چوکی کے انچارج ASI ملازم حسین ڈاکوؤں سے مقابلے کرتے ہوئے گولی لگنے سے شہید ہو گئے۔ پولیس کی جوابی فائرنگ سے ایک ڈاکو بھی ہلاک ہو گیا۔ گزشتہ شب رنگ پور کے علاقے موضوع ٹونا راجن میں رازسنی کی واردات میں ملوث ڈاکوؤں کی گرفتاری کے لیے پولیس نے چھاپہ مارا تو ملزمان نے فائرنگ کر دی، جس سے پولیس چوکی کے انچارج ASI ملازم حسین ڈاکوؤں کی فائرنگ سے شدید زخمی ہو گئے، جبکہ ایک ڈاکو غلام شبیر بھی زخمی ہو گیا۔ انہیں تشویشناک حالت میں نشتر ہسپتال ملتان منتقل کر دیا گیا ہے، جہاں ASI زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے شہید ہو گئے اور ڈاکو بھی ہلاک ہو گیا۔ خبر دیں مظفر گڑھ سے، جہاں میاں والی روڈ پر پٹھان ہوٹل سے TP لنک کینال روڈ پر ٹریکٹر ٹرالی اور کار کے درمیان خوفناک تصادم کے نتیجے میں کار میں سوار 2 افراد جاں بحق جبکہ 4 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ کار میں ایک ہی خاندان کے 6 افراد سوار تھے، جہاں بحق ہونے والوں میں 6 سالہ بچہ اور ایک مرد شامل ہیں۔ حادثے کی اطلاع ملنے پر ریسکیو 1122 مظفر گڑھ کی ایمبولینس نے جائے حادثے پر پہنچ کر زخمیوں کو موقع پر ابتدائی طبی امداد فراہم کی اور اس کے بعد نشتر ہسپتال ملتان منتقل کر دیا ہے۔ علاقائی خبرنامے سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ app.com.pk۔